PTI छाएगी, PTI आएगी, PTI छाएगी, PTI आएगी, PTI छाएगी। ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਹਜੂਮ ਵੇਖ ਗਏ, ਖਾਲਦ ਗੱਜ ਦੀ ਟੂਨ ਵੇਖ ਗਏ, ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਹਜੂਮ ਵੇਖ ਗਏ, ਖਾਲਦ ਗੱਜ ਦੀ ਟੂਨ ਵੇਖ ਗਏ। ਕੋਈ ਆ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜੇ, ਹੁਣ ਦਿਨ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਪੀਪੀ ਧੰਨਵਾਦ ਦੇ, ਹੁਣ ਨਾਲੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ, ਹੁਣ ਦਿਨ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਪੀਪੀ ਧੰਨਵਾਦ ਦੇ, ਹੁਣ ਨਾਲੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ। पाकिस्तानी दिल है जिसका सोच में जोश है, देखो कम मिलता है ऐसा लीडर सरफरोश है, देखो पाकिस्तानी दिल है जिसका सोच में जोश है, देखो कम मिलता है ऐसा लीडर सरफरोश है, देखो मैं भी कह गया, तू भी कह गया, हर कोई कह गया जे, ओए लीडर चजदे ने तहरीक इंसाफ दे, ਹੁਣ ਨਾਲੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ, ਹੁਣ ਦਿਨ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਪੀਪੀ ਧੰਨਵਾਦ ਦੇ, ਹੁਣ ਨਾਲੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ। ਦਿਲ 'ਚ ਈਮਾਨ ਹੈ PTI, ਦਿਲ 'ਚ ਈਮਾਨ, ਸੱਚੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਆਵੇਗਾ ਖਾਨ ਸਾਨੂੰ ਦਲਾਨ, 92 ਦਾ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਜਿਹਦੀ ਪਹਿਚਾਨ, ਬੱਚੇ ਵਡੇਰੇ ਲੱਖਾਂ ਜਵਾਨ, ਸਭ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਉੱਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਨਾਮ, ਆਵੇ ਬਚਾਵੇ ਜਲਾਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ, PTI ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ, PTI ਅਥਰੂ ਕਿਰੋਲਾ ਮੈਂ ਸੱਚ ਕਿਉਂ ਨਾ ਬੋਲਾਂ, ਝੂਠੀਆਂ ਜਮਾਤਾਂ ਦੇ ਪੋਲ ਅੱਜ ਖੋਲਾ, ਲਿਆਂਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਰਾਂ ਨੂੰ ਟਿੱਕਾ ਪਰਾ ਮਕਾਨ, ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੂੰ ਰੁੱਲ ਗਿਆ ਜਵਾਨ, ਕਰ ਦੋ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਬਰਕਾਂ, ਉੱਚੀਆਂ ਇਮਾਰਤਾਂ ਤੇ ਲੋੜਦੀਆਂ ਸੜਕਾਂ, ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਮੰਗਦੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ, ਭੈਣਾਂ ਉੱਤੀਆਂ ਉਹ ਬੱਚੀਆਂ ਵਿਚਾਰੀਆਂ, ਲੁੱਟ ਲੁੱਟ ਖਾਣ ਦੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ, ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਚੁੱਕਣ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀਆਂ। ਸੁਣੋ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ PTI, ਸੁਣੋ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਖਾਨ ਸਾਡਾ ਹੀਰੋ, ਵੇਖਿਆ ਜਿੰਨੇ ਸੱਚਾ ਇੱਕ ਖਾਬ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕਲਮ ਤੇ ਕਿਤਾਬ, ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਦਰਾਂ ਪਾਣੀ ਔਕਾਤ, ਫਿਰ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ PTI। ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਸਨ ਬਹਿ ਕੇ ਰੱਜਦੇ, ਗਿਣ ਗਿਣ ਕੇ ਦਿਨ ਕੱਢਦੇ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆਉਣਾ ਇਹੋ ਨਾਰੇ ਵੱਜਦੇ, ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਸਨ ਬਹਿ ਕੇ ਰੱਜਦੇ, ਗਿਣ ਗਿਣ ਕੇ ਦਿਨ ਕੱਢਦੇ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆਉਣਾ ਇਹੋ ਨਾਰੇ ਵੱਜਦੇ, ਚੜ ਚੜ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਸੀਟ ਲੈ ਗਿਆ, ਰੋਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਜੇ, ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਚਰਚੇ ਨੇ ਹਰ ਇੱਕ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ, ਹੁਣ ਨਾਲੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ, ਹੁਣ ਦਿਨ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਪੀਪੀ ਧੰਨਵਾਦ ਦੇ, ਹੁਣ ਨਾਲੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਤਹਿਰੀਕ ਇਨਸਾਫ ਦੇ PTI। अरे गुरबत को कुंडी मारो, इमरान खान आ गया है, सारे पाकिस्तान में इमरान खान छा गया है।
चौधरी सागर साहब और आने वाले तमाम मेहमानों को हम खुश आमदीद कहते हैं। मेरे दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि वो अपनी अपनी नशिस्तों पर बैठ जाएं। सागर बुड्ढो साहब से गुजारिश है कि वो इधर स्टेज के करीब तशरीफ ले आए। पिंडाल में बैठे हुए दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। इस नशिस्त के मेहमान चौधरी अजहर सादिक साहब जो किसी तारफ के मोहताज नहीं हैं, बाबाए सियासत चौधरी मोहम्मद यूसुफ साहब के सियासी जानशीन हैं। डडियाल की तमाम तरक्की उन्हीं के मरहून मिन्नत है। इसी सिलसिला को चौधरी अजहर सादिक साहब आगे बढ़ाएंगे, रवादारी की सियासत को फ़रोग़ देंगे, निज़ाम तालीम बेहतर करेंगे, बेकार अफराद को घर देने का अज़म किए हुए हैं। करप्शन से पाक डडियाल, मेरिट के मुताबिक फैसले इनके अंदर ये मौजूद है कि वो इंशाअल्लाह जो मेरिट पर बंदा होगा उसको उस नशिस्त पर बिठाएंगे। हम सब दुआगो हैं कि अल्लाह तबारक ताला 25 जुलाई को इनको कामयाब करे और डडियाल की गयूर आवाम की बेहतरी के लिए चौधरी अजहर सादिक साहब बेहतर अंदाज में अपना किरदार अदा कर सकें। आज की इस नशिस्त के मेज़बान चौधरी मुख्तार साहब, चौधरी इदनान मुख्तार साहब और इनके अजीज़ व अकारब, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मिल बैठने का मौका दिया। सियासी और समाजी हवाले से बड़ा मकाम रखते हैं फौजी मुख्तार साहब। इलाके के अंदर कारोबारी लिहाज से भी इनका अपना एक मकाम है। आज ये पीपल्स पार्टी और नून लीग को इनके साथ और भी लोग शामिल हुए हैं जो इन दोनों जमातों को छोड़कर पीटीआई में शामिल हुए हैं और चौधरी अजहर सादिक के शाना बिशाना खड़े होने के लिए तैयार हैं। मैं अपनी जानिब से और अपने कायद चौधरी अजहर सादिक साहब की जानिब से इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और इंशाअल्लाह 25 जुलाई के बाद बरसर इक़्तिदार आने के बाद कामयाबी के बाद इंशाअल्लाह आप लोगों के जो मसाइल होंगे तरजीह बुनियादों पर उनको हल करने की कोशिश करेंगे। वक्त की कमी के बायस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। तिलावत कलाम पाक और नात शरीफ के लिए मैं वकास अदालत साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आएँ और तिलावत कलाम पाक और नात की समात से हमारे दिलों और क़ुलूब को मुनव्वर फरमाएं। वकास अदालत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इन्नल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति व तवस्सौ बिल्हक़्क़ि व तवस्सौ बिस्सब्र। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। हाले दिल किसको सुनाए आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाएं। आपके होते हुए। चौधरी मोहम्मद रियाज साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। सबसे पहले मैं चौधरी अजहर सादिक और चौधरी अरशद रियाज को और खान साहब को तहे दिली से खुश आमदीद करता हूँ कि असाना गुलाम मतलब मैं छोटा जब वो आड़ आई था इंसान भी अशने नहीं
موقع ملیا. باقی جناب جہاں تک ووٹ کا تعلق ہے، اس سے پہلے بھی پیپل پارٹی اور نون لیگ کو ایک دفعہ نہیں 2-3 دفعہ آزما چکے، لیکن انہوں نے ایک ہی رویہ رکھا ہے اور بیگ رشید بولتا ہے نتو سنگھ پتو سنگھ سیم. امید ہے چودھری صاحب پر کہ یہ جناب دربار تشریف لائے، اگر بہت سارے مسائل ٹائم بہت تھوڑا آیا، امید ہے کہ تھوڑے ٹائم بھی کچھ نہ کچھ دربار بارے خیال رکھا ہے. ان شاء اللہ اصل آج میں خود اور بھائی مختار صاحب بچے تصانے گھر کے شامل ہونے کا اعلان کر باقی ٹائم مختصر جو ہے جناب دونوں کو ٹائم دیتا ہوں 2-4 منٹ کے. بہت شکریہ ریاض صاحب. انشاءاللہ کامیابی کے بعد تعمیر و ترقی کے جو کام وہ انشاءاللہ منہ چڑھ کر بولیں گے اور کسی کو بھی شکوے شکایت کا موقع نہیں ملے گا. حضرت صادق صاحب میرا چھوٹا سا بیٹا ہے، کنڈور پروگرام میں آپ نے ان سے ہاتھ ملایا اور آپ سے بڑا متاثر ہوا ہے. اس چھوٹے بچے کے جذبات دیکھ کر یقیناً اہلیان انکر کے جو جذبات ہیں وہ آپ بخوبی سمجھ جائیں گے، اور انشاءاللہ کامیابی کے بعد اہلیان انکر جو توقعات آپ سے لے کر ساتھ چل رہے ہیں انشاءاللہ وہ کمٹمنٹ آپ ہی پوری کریں گے. اب میں اسد جاوید سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر آئے. یہ حضرت صادق صاحب ان کا خلوص ہے، ان کا پیار ہے. ایک چھوٹا سا بچہ کنڈور پروگرام میں حضرت صادق صاحب نے ان سے ہاتھ ملایا تو اس نے مجھے کہا کہ آپ نے تقریر لکھ کر دینی ہے، میں تقریر کروں گا. تو خیری پروگرام میں آپ لیٹ تھے تو میں نے اسے تقریر کروائی ادھر، لیکن اس نے کہا کہ حضرت صادق صاحب اسٹیج پر نہیں بیٹھے ہوئے تھے تو میں دوبارہ تقریر کروں گا. نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسٹیج پر بیٹھے ہوئے مہمان خصوصی چودھری حضرت صادق صاحب اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے دوستوں السلام علیکم. تمام دوستوں سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 25 تاریخ سب دوست پٹیائی کو ووٹ دیں تاکہ حضرت صادق صاحب جیت سکیں. میں حاجی الطاف صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ڈائس پر آئیں، بس اپنی حاضری لگوائیں. ہمارے جو معزز مہمان ہیں انہوں نے 8 بجے نیو ٹاؤن میں ایک پروگرام ہے وہاں پہنچنا ہے، پہلے ہی وہ لیٹ ہو چکے ہیں، وہ اپنی حاضری لگوائیں. نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آج اس محفل کے مہمان خصوصی حضرت صادق صاحب اور ان کے ساتھ آئے مہمانان گرامی قدر چودھری ارشد صاحب، خان ظفر صاحب اور مزید مہمان جتنے بھی دور دراز سے آئے ہیں سب کو میرا سلام. یہ کمپین کا سفر ہے، الیکشن کا دور ہے اور ہر جگہ ظاہر کینڈیڈیٹ بھی جا رہے ہیں، مہمان بھی جا رہے ہیں، طلباء بھی جا رہے ہیں. یہ اہلیان بلدی کنگ وارڈ اور سے چودھری محمد ریاض صاحب اور مختار صاحب نے یہ اہتمام کیا ہے. اللہ تعالیٰ انہیں بھی جائے خیر سے عطا فرمائے. اور یہ پروگرام جو ہے یہ الیکشن کے سلسلے میں اب جاری و ساری ہے. اب وقت بھی اتنا کم ہے کہ آپ زیادہ تر لسٹوں پہ جس قدر ہو سکے وہاں پر کوشش کی جائے. تو لہٰذا اہلیان بلدی یہ سارے آپ سے تعاون کرتے ہیں. مزید قافلے میں بھی لوگ شامل ہو چکے ہیں، لہٰذا میں سب کو قافلے کے شامل ہونے والوں کو بھی ان کا بھی مشکور ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. وقت کی کمی کے پیش نظر مزید کچھ کہنا میں مزید سمجھتا نہیں ہوں، لہٰذا میرے آنے والے مہمانوں کو سب کو سلام. بہت شکریہ حاجی صاحب. چودھری گلفراز بشیر یو کے سے لائیو پروگرام دیکھ رہے ہیں، بابا فیصل صاحب بھی یو کے سے لائیو پروگرام دیکھ رہے ہیں، ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں اپنے معزز میزبان چودھری مختار فوجی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور اپنے مہمان اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے مہمانوں کا شکریہ ادا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نصر من اللہ و فتح قریب. جناب محترم قابل صدر احترام چودھری حضرت صادق صاحب اور تمام مقامی رہنما، میں اپنے گھر میں اس محفل میں سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. ہمارے لیے آج بہت خوشی کا دن ہے کہ 50 سال میں، گزشتہ 50 سال میں کوئی سیاسی رہنما
ہمارے محلے، اس آبادی، ان لوگوں میں ہمیں عزت دے دیا، یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کا مقام ہے۔ رہ گیا مسئلہ ہماری مکمل سپورٹ حضرت صادق صاحب کے ساتھ، انشاءاللہ ان کی کامیابی علاقہ اندرال کی کامیابی ہے۔ اور میں ایک بات یہاں ضروری سمجھوں کہ یہ جو چراغ میرے ماموں صوفی محمد ریاض فرخرہ والوں نے جلایا ہے، اس کے فرزند چودھری ارشد نے جلایا ہے، یہ انشاءاللہ جلتا رہے گا۔ مجھے امید ہے کہ انصاف ہوگا، انصاف کی حکومت ہوگی اور سب اس معاشرے میں رواداری کو دیں گے۔ سیاہ دور ختم ہو گیا ہے، سیاہ دور کی داستان کہ ہمارا 50 سالوں میں ایک بھی کوئی پروجیکٹ گورنمنٹ کی طرف سے اس محلوں میں نہیں ہوا ہے، سیاہ دور تھا۔ اور مجھے امید ہے کہ الحمدللہ اللہ پاک ان کو ہمت دے گا اور یہ ہمارے جو احساس کمتری والے علاقے ہیں، جو گاؤں ہیں، جو لوگ ہیں، ان کی خیر خواہی بھی کریں گے۔ اللہ پاک ان کو ہمت دے۔ میری طرف سے بہت شکریہ۔ بہت شکریہ فوجی صاحب۔ میں اپنے معزز مہمان مرکزی نائب صدر پی ٹی آئی چودھری ارشد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ڈائس پر آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے معزز مہمان کا استقبال کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس محفل میں موجود میرے بزرگوں، بھائیوں اور دوستوں، السلام علیکم۔ آج کی اس خوبصورت محفل کے میزبان چودھری مختار صاحب، چودھری عدنان مختار صاحب، میں آپ سب کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہاں اس محفل میں موجود بھی ہیں۔ بڑی خوبصورت محفل سجائی آپ نے، لیکن میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، وقت کی کمی ہے، اس لیے میں نے اسٹیج سیکرٹری صاحب کو کہا، خان ظفر صاحب کا، عبد یاسین صاحب کا، اور میں شاہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا وقت مجھے دے دیا۔ یہاں بھی مختار صاحب نے کہا کہ محرومیاں، مختار صاحب یہ محرومیاں اس 10 سالوں میں تو مختلف یونین کونسل، مختلف گاؤں میں، مختلف قصبوں میں نے دیکھی۔ یہ بدقسمتی ہے اور یہی نتیجہ نکلتا ہے جب عوام کچھ غلط فیصلے کر لیتی ہے۔ اگر انشاءاللہ تعالیٰ عوام میں بڑا شعور آ گیا ہے اور جو آپ دیکھ رہے ہیں، جیسے ہماری کمپین تحریک انصاف کی، آپ جیسے ساتھیوں کی مدد سے یہاں چودھری ارشد صاحب، خان صاحب، شاہد صاحب، عبد یاسین صاحب، قدیر صاحب اور جن بندوں کا نام ہے لے سکتے ہیں، معذرت چاہتا ہوں، ان سب نے بڑی محنت کی۔ اسی طرح ہر یونین کونسل میں لوگوں نے محنت کی ہے، اکیلے بندے کا یہ کام نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ 25 تاریخ کو جو سورج طلوع ہوگا وہ تحریک انصاف کی جیت کا ہوگا، ڈڈیال کے لوگوں کی جیت کا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ محرومیاں اس وجہ سے ہیں کہ جو صاحب اس وقت منسٹر ہیں یا موجودہ ایم ایل اے صاحب ہیں، ان کے کسی طریقے دماغ کے کچھ حصے میں یہ بات پڑ گئی تھی کہ اب میں اگر الیکشن جیت گیا ہوں تو مجھے ہرا نہیں سکتا۔ اصل بات یہ ہے کہ افسوس ہوتا ہے ان کے طرز حکومت کو دیکھ کے کہ اربوں روپے کے فنڈز انہیں ملے، جتنے آزاد کشمیر کی تاریخ میں اتنے فنڈز نہیں ملے، جتنے ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ان کا ترقیاتی بجٹ بھی ڈبل کر دیا۔ لیکن حالت یہ ہے ہمارے حلقے کی، ہم تو اپنے حلقے کی بات کریں گے پہلے، حالت یہ ہے جہاں کوئی ان کا پولنگ اسٹیشن میں ہارے ہیں یا کم ووٹ پڑے، جس یونین کونسل میں انہوں نے یہ وہاں کام کرنے کا سوچا بھی، جو شخص بیچارہ ان کے پاس مجبوری میں گیا اس کی عزت نفس کا بھی خیال نہیں رکھا گیا، کئی لوگوں کو بے عزت کر کے وہاں سے نکالا گیا۔ آپ لوگ ان کے پڑوسی ہیں، پڑوسیوں کا بڑا حق ہوتا ہے۔ میں ہمیشہ کہتا تھا کہ شاید پڑوسی اور چھتروں کے جو لوگ ہیں ان کا بڑا خیال رکھا ہوتا ہے، لیکن اس دن میں چھتروں گیا ہوں، ویسے تو وہاں چیئرمین اکبر صاحب بھی موجود ہوں گے، انہوں نے ویسے ہی بڑی نعت ڈالی تھی میں کہ کچھ دن پہلے نمدار خالد صاحب نے چھتروں میں میٹنگ کی، جو رہی سی کثر تھی وہ پوری ہو گئی۔ اب حالت یہ ہے کہ اپنے گھر کا پولنگ اسٹیشن حال ہے۔ یہ اس وقت یہ نتیجہ نکلتا ہے جب آپ 5 سال لوگوں سے دور رہیں، لوگوں کی خدمت نہ کریں، جو لوگوں کا حق ہے انہیں نہ دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے 25 تاریخ کے بعد جب تحریک انصاف کی حکومت آئی، آپ لوگوں کی حکومت آئی، تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے جتنے مسائل ہیں وہ آپ کے گھر کی دہلیز پہ انشاءاللہ تعالیٰ حل ہوں گے۔ یہاں سے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، یہ ٹیم ورک ہوتا ہے،
अगर एक इंसान खुद बैठ के मुजफ्फराबाद में या अपने घर में फैसले कर लेता है तो ये ठीक नहीं है। असल जो फैसलों का तरीका ये है कि आप अपनी यूनियन काउंसिल के जो कमेटी बनेगी इंशाअल्लाह ताला, उसमें आप अपने नुमाइंदे दें। उन्हीं लोगों के मशवरे से और आपके मशवरे से आसानी इसलिए हो जाएगी कि क्यों खान साहब कहते हैं कि बलदियाती इंतखाब बड़े ज़रूरी हैं। उसकी वजह यह है कि जब बलदियाती इंतखाबात हो जाते हैं और आप अपने मेम्बरान चुन लेते हैं तो गाँव महल्ले में लोगों को बड़ी आसानी हो जाती है कि लोग अपनी मुश्किलात उनको पता भी होती हैं, वो आपके लोकल मेंबर या चेयरमैन होते हैं और आसानी हो जाती है। और मैं समझता हूँ जो MLA या मिनिस्टर इस चीज़ की मुखालफत करता है उसे समझ नहीं। मेंबर असम्बली का काम कानून साजी करना है, ये नहीं कि खंबा टूटी देना। लेकिन बात यह है कि ये अभी इलेक्शन के बाद वैसे तो इमरान खान साहब का नारा है कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के बारे में बात कर रहा हूँ कि बलदियाती इंतखाबात होने चाहिए। जहाँ तक मेरा फ़र्ज़ हुआ इसमें आपको शक न कीजिएगा, तो इंशाअल्लाह ताला पूरी नीयत है मेरी कि अल्लाह के हुक्म से जितना काम आपका हो सका मैं करूँगा। ये तो वादा नहीं करता कि तहसील रियाल के सारे मसाइल हल हो जाए, क्योंकि 10 साल में जो महरूमियाँ इन्होंने दी हैं उसको ठीक करने में वक्त लगेगा। लेकिन नीयत पर नहीं शक करना, मेरी नीयत अल्लाह ताला के हुक्म से ठीक है। इंशाअल्लाह ताला मैं अपनी जान लगा दूँगा कि रियाल के लिए फंड्स लाने के, स्कीमें लाने के लिए। इंशाअल्लाह ताला जो सड़कों का हाल है, जो अस्पताल का, सेहत का हाल है, अस्पतालों का हाल है, स्कूलों का हाल है, जो हमारे बच्चे और बच्चियाँ, पढ़े लिखे बच्चे और बच्चियाँ, उनको नौकरियाँ नहीं मिल रही और बाहर के लोग आके यहाँ मुलाजम हो रहे हैं। मैं इंशाअल्लाह ताला जो हमारों का बच्चों का हक है वो हमारे बच्चों का ही रहेगा। हमारे ही तहसील, हमारे ही यूनियन काउंसिल के बच्चे इंशाअल्लाह इन असामियों पर लगेंगे, बाहर से इंशाअल्लाह ताला कोई भी नहीं आएगा। ये नहीं होगा थाना कचहरी में जो इंतज़ामिया है या जो पटवारी हजरात हैं ये आप लोगों से इंतकामी करवाइयाँ करें या आपकी जेबों की तरफ देखें। डिडाल में इंशाअल्लाह ताला वही अफसर रहेगा जो आपका खिदमतगार बन के रहेगा। ये कभी भी नहीं हो सकता कि एक आदमी, एक गरीब आदमी, बेसहारा आदमी, वो किसी गलती से थाने में बंद हो और कोई अमीर आदमी और जो सादत के करीब तरीन आदमी वो कोई गलती करे तो उसे कुछ भी ना कहा जाए। अल्लाह ताला को भी जवाब देना है, ये आर्जी दुनिया है। जब अल्लाह ताला को आपको इक़्तिदार दे देता है, आपको इज्जत दे देता है, तो मेरे ख्याल में और झुक जाना चाहिए, उस रब का शुक्र अदा करना चाहिए और लोगों की खिदमत करनी चाहिए, क्योंकि सियासत का दूसरा नाम खिदमत है। लेकिन ये सिर्फ तकरीरों में, हकीकत में ये काम नहीं होता। जब आपने 5 साल बाद दोबारा इलेक्शन लड़ के आप लोगों के पास दोबारा आना है तो क्यों ना ऐसे काम किया जाए कि जो हुकूमत अमानत देती है आप लोगों के लिए वो आप तक पहुँचे। उसकी तकसीम जो है मुनसिफाना हो, हर यूनियन काउंसिल का, हर गाँव का अपना हिस्सा हो और होगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से। मैंने जो बड़े कुछ चंद मसाइल की बात की है, जिसमें मैं सेहत के बारे में बात कर रहा था, स्कूलों के बारे में, कॉलेजों के बारे में, सड़क के बारे में, यूनिवर्सिटी कैंपस हमारे इलाके का। हाँ, दुख की बात है कि 10 सालों में नोटिफिकेशन हुआ है, लेकिन ये दोनों साबका मिनिस्टर और मौजूदा मिनिस्टर इसके बारे में कुछ भी नहीं कर सके। मेरी कोशिश होगी कि इंशाअल्लाह ताला यूनिवर्सिटी कैंपस भी आए, पासपोर्ट ऑफिस भी आए इंशाअल्लाह ताला। पासपोर्ट ऑफिस का तो गन्नापुर साहब वादा कर गए कि इलेक्शन के बाद इंशाअल्लाह जितनी जल्दी हो सके। ये हमारे लोगों की आसानी है। हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी या कश्मीरी जो बाहर रहते हैं, जिनका तल्लुक रियाल या ऊपर से, उनको जब वो आते हैं उनको मुश्किलात ही नज़र आती हैं और वो बड़े परेशान होते हैं, जबकि वो अच्छे लोग हैं। हमारे इलाकों में जहाँ हुकूमत काम नहीं करती है, बेचारे चंदे इकट्ठे करके देते हैं लोग ताकि अपनी मदद आपकी तरफ काम करें। ये बड़ी शर्मिंदगी की बात है। जब हुकूमत ने आपको फंड्स दिए हुए तो उसको सही इस्तेमाल करें। एक मोहल्ला पूरा जो है, एक पूरा इलाका, ये कस्बा, वो महरूम रहे वसाइल से और बिजली से, ट्रांसफार्मर से, सड़कों से, और एक बाहर उनका सपोर्टर वोटर हो, उसके 2 घर हो तो वहाँ 100 के लिए का ट्रांसफार्मर भी लग जाए, सड़क भी बन जाए, तो ये ज़्यादती है। उसके लिए वसाइल अब होने चाहिए, लेकिन जहाँ आबादी ज़्यादा है, जहाँ जरूरत है, वहाँ पहले होना चाहिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह का हुक्म हुआ तो निज़ाम इंशाअल्लाह इंसाफ का होगा, इमरान खान की हुकूमत होगी इंशाअल्लाह ताला। बस आपसे गुजारिश है, जिस तरह यूनियन काउंसिल वर्कर ने हमारा साथ दिया है, जब उन्होंने हाँ की और हमारे काफ़िले में शामिल हुए तो उसके बाद पूरे डियाल में तकरीब मच गई और हमारी कैंपेन भी उसी वक्त शुरू हुई। मैं यूनियन काउंसिल वर्कर का ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। यहाँ हमारे भाई चौधरी अरशद साहब और खान जफर साहब और आप लोग जो सारे यहाँ बैठे हैं, भाई अल्लाह दिता साहब, जितने और भी साहब हैं इस ग्रुप में, मैं पूरे उनका शुक्रिया अदा करता हूँ।
सिर्फ आपसे आखिर में ये गुजारिश है कि 25 तारीख को अपनी माओं, बहनों, बेटियों को, बुजुर्गों को, जो बुजुर्ग बहुत बीमार ना हो, उनको बिल्कुल वोट के लिए लेके जाएं। यह आपका फ़र्ज़ है। हमें चाहिए कि अगर अपने बच्चों का बेहतर मुस्तक़बिल, अपने इलाकों के बेहतर वसाइल के लिए बेहतर फैसला करें। अगर आज आप बेहतर फैसला 25 को नहीं करेंगे तो 5 साल फिर ख्वारी के गुजरे। ये जो थोड़ी सी तकलीफ गर्मी में आपने 2-3 घंटे की सहनी है, मैं उसके लिए आपसे पहले माज़रत करता हूँ। लेकिन ये तकलीफ कोई तकलीफ नहीं है जो तकलीफ खुदा न खास्ता, अल्लाह ना करेगा, गलत फैसला होने के बाद 5 साल आपको मिलेगा। ये कुछ घंटों की तकलीफ और अल्लाह के ऊपर से 5 साल का सुकून इंशाल्लाह आपको मिलेगा। मैं आखिर में सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि इस इलेक्शन को अपना इलेक्शन समझें। 3-4 दिन रह गए, फिर भी जहीं की कमी नज़र आती है आपको, बराए मेहरबानी उस कमी को पूरा करें। छोटी मोटी अगर कोई नाराज़गी उसको ख़त्म करें। हमारा मकसद बहुत बड़ा है और इस मकसद के लिए हम सबको एक साथ मिल के चलना है। मैं आखिर में आप सबका, मुख्तार साहब का और आप सबका जो यहाँ लोग मौजूद हैं, ये मत समझिएगा जिनका मैंने नाम नहीं दिया वो मेरे लिए काबिल इज़्ज़त नहीं है। बात यह है कि जल्दी है और जब कोई नाम रह जाए तो मुझे परेशानी होती है कि बंदा बुरा ना बनाए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने इज़्ज़त दी तो हम सब मिलजुल के दोबारा इधर आएंगे और आप लोगों से पूछेंगे, मुख्तार साहब और आप सब से, कि आप बताएं कि आपके इलाके का सबसे पहले कौन सा काम किया जाए। इंशाअल्लाह ताला पर दुआ करें हमारे लिए और अपने लिए। इंशाअल्लाह ताला हमें इन चोरों, इन ठगों से हमारी अल्लाह ताला जान छुड़ाए। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। स्टेज पर बैठे हुए मेहमानान ग्रामी मामूल अदिता साहब, चौधरी अहमद साहब, हाजी आरफ साहब, मलक तालब साहब, हाजी अदालत साहब, तमाम मेहमानों का मैं बेहद मशकूर हूँ जो मुख्तसर सी कॉल पर यहाँ तशरीफ़ ले आए। शिराज सागर साहब, मैं उनका भी मशकूर हूँ कि लाइव कवरेज दे रहे हैं। जो दोस्त शामिल हो रहे हैं मैं उनका नाम ले रहा हूँ, वो तमाम दोस्त स्टेज पर तशरीफ़ ले आए। चौधरी मोहम्मद रियाज साहब, चौधरी मोहम्मद आजम, साबिक उम्मीदवार मेंबर यूनियन कौंसिल उनकर इंशाल्लाह इस दफ़ा बलदियाती इलेक्शन हुए तो आप हमारे उम्मीदवार पक्के होंगे। चौधरी इमरान आजम डंगवाड़, चौधरी इशराक, चौधरी फराग, चौधरी मोहम्मद साबर। मैं जिन दोस्तों के नाम ले रहा हूँ वो तमाम दोस्त स्टेज के सामने तशरीफ ले। वक्त इंतहाई कम है। चौधरी अरशद साहब, चौधरी अलादीता साहब और दीगर मेहमानों से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए ताकि पीटीआई में शामिल होने वाले दोस्तों की हौसला अफजाई हो सके। चौधरी वाजिद साबर, चौधरी मोहम्मद साबर, चौधरी मजहर साहब, चौधरी शुकेब साबर, चौधरी उस्मान अमजद, चौधरी खुर्रम, चौधरी रिजवान गंचौर, चौधरी ताहिर, चौधरी नाहीम, चौधरी बिलाल, चौधरी साजिद, सरफराज शिबली, वसीम इकबाल बलथी, चौधरी वाजिद, अब्दुल वहीद मुगल फ्रॉम गंचौर, शफाकत मुगल फ्रॉम गंचौर, बिलाल मुगल, इदनान यूसुफ, चौधरी मुख्तार अहमद फौजी साहब, इदनान मुख्तार साहब, कमरान मुख्तार, चौधरी नौमान मुख्तार, चौधरी सिकंदर खान। मैं तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज के सामने तशरीफ ले आए। मुअज़्ज़ज़ मेहमान चौधरी अज़हर सादिक साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आए और अपने पीटीआई में शामिल होने वाले दोस्तों के गले में हाथ डालें और उनको पीटीआई की शमूलियत दें। जी मुख्तार साहब इधर से ठेकेदार महमूद साहब, हबीब साहब, चाचा खादम साहब, मास्टर तनवीर साहब, पिंडाल में आए हुए तमाम दोस्तों का मैं बेहद मशकूर हूँ कि हमारी मुख्तसर सी कॉल पर पिंडाल में तशरीफ लाए। चौधरी नजाकत फ्रॉम दुरुन्नी, मैं उनका भी मशकूर हूँ वो प्रोग्राम में तशरीफ ले आए। इदनान यूसुफ, उनसे गुजारिश करूंगा कि वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए। खान जफर खान फैसलाबाद की जानिब से भी आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ।
चौधरी मुजाकर खान कुरनी में उनका भी मशहूर हूँ, वो प्रोग्राम में तशरीफ ले आए। इदनान यूसुफ, उनसे गुजारिश करूंगा कि वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए। جی سب بہت جناب لائی دیو لائی دیو آر تو لائی دیو رہا تیر کی باوڑا جی چودھری صاحب کی نا بھائی میں زیادتی ہے نا چودھری کی دو بھائی نے پی ٹی آئی میں شامل ہونے والے تمام دوستوں کو میں اپنی جانب سے اور اپنے قائد چودھری اعظم صادق صاحب کی جانب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ کی جانب سے میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ظفر خان کی جانب سے بھی آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔